ग्वादर दरबेला में पानी बहरान के खिलाफ इलाका मकीनों का कोस्टल हाईवे पर धरना। महकमा खुराक बलूचिस्तान गंदम की खरीदारी न कर सका, फ्लोर मिल्स बंद, ज़मींदार परेशान। आज जून की 25 तारीख है, दिन हफ्ता, और इस वक्त बलूचिस्तान में शब के 10 बज रहे हैं। बलूचिस्तान अफेयर्स की उर्दू न्यूज़ बुलेटिन सरशपे अहवाल के साथ मैं हूं मकबूल नासिर। शपवश बात। ग्वादर दरबेला में पानी बहरान के ख़िलाफ़ इलाका मकीनों का कोस्टल हाईवे पर धरना। दरबेला ग्वादर में पानी बहरान के ख़िलाफ़ इलाका मकीनों का एहतजाज। न्यू इंटरनेशनल एयरपोर्ट के करीब कोस्टल हाईवे पर धरना देकर ट्रैफिक की रवानी मुअत्तल कर दी। दोनों तरफ आने जाने वाली सैकड़ों गाड़ियां कड़ी कर दी गईं। मुजाहिरीन इंतज़ामिया से इलाके में जारी पानी के बहरान के ख़ात्मे और फराहमी आब की सूरत हाल को बेहतर बनाने का मुतालबा कर रहे थे। डेरा मुराद जमाली में रेलवे स्टेशन के करीब घर पर बम हमला। नामालूम अफराद का एक घर के गेट पर हैंड ग्रेनेड से हमला। हैंड ग्रेनेड हमले में घर के गेट और गाड़ी को नुकसान पहुंचा, जबकि कोई जानी नुकसान नहीं हुआ। हैंड ग्रेनेड हमले की इतला मिलने के बाद पुलिस और सिक्योरिटी फोर्सेस के एहलकार जाए वक़ुआ पर पहुंच गए और इलाके की नाकाबंदी करके सर्च ऑपरेशन शुरू कर दिया गया। हैंड ग्रेनेड हमला सरदार खान शर के घर पर किया गया था। महकमा खुराक बलूचिस्तान गंदम की खरीदारी न कर सका, फ्लोर मिल्स बंद, ज़मींदार परेशान। बलूचिस्तान में गंदम की काश्त मार्च के महीने में पक जाती है, जिसके बाद काश्तकार व ज़मींदार गंदम को फ़रोख्त करने के लिए मार्केट लाते हैं, जबकि सिंध और पंजाब की हुकूमतें अप्रैल ही में गंदम की खरीदारी का हदफ मुकम्मल कर लेते हैं, जिसके बाद मज़कूरा सूबों में गंदम की तरसील पर पाबंदी आयद की गई है। जबकि बलूचिस्तान में मार्च में पकने वाली गंदम की खरीदारी हुकूमत वक्त को जून में याद आया और दफ़ा 144 नाफिज करके पूरे सूबे में गंदम की तरसील पर पाबंदी आयद कर दी। गंदम के एक ज़िला से दूसरे ज़िला तक तरसील पर भी पाबंदी आयद की गई है। ज़राए के मुताबिक सूबाई हुकूमत ने 10 लाख बोरी गंदम खरीदने का हदफ मुकर्रर किया था, जबकि वफाक का भी पास्को के ज़रिए बलूचिस्तान से 10 लाख बोरी गंदम खरीदने का हदफ है। इसके अलावा सूबे के 36 मिल मालकान भी अपनी ज़रूरियात के मुताबिक गंदम खरीदते हैं। गंदम की तरसील पर पाबंदी की वजह से फ्लोर मिल्स बंद होने के करीब हैं। ज़राए के मुताबिक महकमा ज़राअत बलूचिस्तान ने डेरा बुगटी, नसीराबाद, जाफ़र आबाद, जलमक्सी, सिब्बी और खारान समेत बलूचिस्तान में मजमूई तौर पर गंदम की पैदावार का तखमीना 97 लाख बोरी लगाया है, जबकि सूबे में गंदम की सालाना तलब 1 करोड़ बोरी से ज़ायद है। इससे कबल रवामा सूबे मुशीर दाखिला मीर ज़ियाउल्लाह लांगो की जानिब से खाद, चीनी के साथ आटे की तरसील पर भी पाबंदी ख़त्म कर दी गई, लेकिन गंदम पर आयद पाबंदी की वजह से बलूचिस्तान में एक बार फिर गंदम बहरान का ख़दशा है, जिसका इजहार सेक्रेटरी खुराक की जानिब से भी किया गया है। महकमा खुराक की गंदम की बरवक्त ख़रीदारी न होने की वजह से आज सूबा भर में कायम निजी फ्लोर मिल्स बंद होने के दिहाने पर पहुँच गए हैं, जबकि ज़मींदारान भी नान शबीना के मोहताज हो रहे हैं। हवामी हलकों ज़मींदारों ने मुतालबा किया है कि अगर यही सूरत हाल रही तो गंदम के बहरान की तमाम तर पाबंदी हुकूमत वक्त पर आयद होगी। ग्वादर में अमन व अमान बरकरार रखने के लिए ईगल स्क्वाड तश्कील दे दिया गया। बलूचिस्तान के अहम साहिली शहर ग्वादर में अमन व अमान की सूरत हाल बरकरार रखने और जराइम पर काबू पाने में खुसूसी मदद के लिए पुलिस का ईगल स्क्वाड तश्कील दे दिया गया। डिप्टी इंस्पेक्टर जनरल पुलिस मकरान डिवीज़न गुलाम अजफर मईसर के मुताबिक IG बलूचिस्तान अब्दुल खालिक शेख की हिदायत पर तश्कील दे दी गई है। ईगल स्क्वाड में फ़िलहाल 40 जवान मुख्तस किए गए हैं, जिनमें ज़रूरत के मुताबिक इजाफा भी किया जा सकेगा। ईगल स्क्वाड के अरकान ग्वादर शहर में पेट्रोलिंग करेंगे और किसी भी मुमकिन मसले की सूरत में फ़ौरी कार्रवाई के लिए तैयार रहेंगे। DIG गुलाम अजफर महीसर ने बताया है कि हिकमत अमली के तहत ईगल स्क्वाड के जवान 4 मोटरसाइकिलों पर एक साथ गश्त करेंगे। DIG ग्वादर ने तश्कील 9 के बाद ईगल स्क्वाड के जवानों को उनकी ड्यूटी और फ़राइज़ पर ब्रीफिंग भी दी। नाकिस मटेरियल का इस्तेमाल, ज़ियारत संजावी रोड की तामीर का काम बंद, तहकीकाती कमेटी कायम। सेक्रेटरी मवासिलात व तामीरात रोशन अली शेख ने ज़ियारत संजावी रोड की तामीर के मुआयने के दौरान गैर मियारी काम और नाकिस मटेरियल के इस्तेमाल पर
ایکشن لیتے ہوئے روڈ کی تعمیر کا کام تحکم ثانی بند کرنے کا حکم دیتے ہوئے ایک اعلیٰ سطحی کمیٹی چیف انجینئر سبی زون کی سربراہی میں قائم کر دی ہے۔ سیکریٹری مواصلات و تعمیرات نے روڈ کا تفصیلی معائنہ کرنے اور انکوائری رپورٹ 3 دن میں پیش کرنے کی ہدایت کی ہے۔ اس ضمن میں سیکریٹری مواصلات و تعمیرات نے انکوائری کمیٹی کو ہدایت دیتے ہوئے کہا ہے کہ صوبائی وزیر مواصلات و تعمیرات سردار عبدالرحمن کیتران کی یہ واضح ہدایات ہیں کہ ترقیاتی منصوبوں میں اگر کوئی بھی کمی بیشی اور منصوبوں کے معیار کے متعلق کسی بھی قسم کی شکایت موصول ہوئی تو متعلقہ حکام کے خلاف سخت سے سخت کارروائی کی جائے گی۔ ترقیاتی منصوبے چاہے روڈز ہوں یا بلڈنگز، ان کی تعمیر کے معیار پر کسی بھی قسم کا سمجھوتہ نہیں کیا جائے گا۔ سیکریٹری مواصلات و تعمیرات نے محکمہ مواصلات و تعمیرات کے تمام ضلعی انجینئرز اور افسران کو سختی سے ہدایت دیتے ہوئے کہا ہے کہ اپنے اضلاع میں جو بھی ترقیاتی منصوبے جاری ہیں ان کی مؤثر نگرانی کو یقینی بنایا جائے۔ گوادر میں نہتے عوام پر کوسٹ گارڈ اہلکاروں کے تشدد کا نوٹس لیا جائے۔ علاقائی معتبرین کتان میں نہتے عوام پر پاکستان کوسٹ گارڈز کی پرتشدد کارروائیاں، وزیر اعظم سے شکایت کرنے پر آفیسر اور اہلکاروں نے غریب لوگوں کو بلا وجہ زد و کوب کیا۔ اگر متعلقہ اداروں کے خلاف کارروائی نہیں کی گئی تو شدید احتجاج پر مجبور ہوں گے۔ ان خیالات کا اظہار پانوان اور جیونی کی معتبر شخصیت تاج محمد کلمتی اور دیگر شخصیات نے مقامی میڈیا سے شکایت کرتے ہوئے کیا۔ ان کا کہنا تھا کہ کوسٹ گارڈ ساحلوں کی حفاظت کے بجائے عوام دشمنی پر اتر آئی ہے۔ سرحد پر رہنے والوں کو کسی قسم کا ریلیف دینے کے بجائے انہیں بھوکا مارنے پر تلی ہوئی ہے، جبکہ ساحلوں سے اربوں روپے کی منشیات ان اداروں کی ملی بھگت سے بیرون ممالک تواتر سے جاری ہے۔ انہوں نے وزیر اعظم سے اپیل کرتے ہوئے کہا ہے کہ کوسٹ گارڈز کے افسران اور اہلکاروں کے خلاف کارروائی کرتے ہوئے تشدد میں ملوث اہلکاروں کو سخت سزا دی جائے۔ وسطی محمد میں کیرتر کینال سے 1 ہفتہ پرانی نامعلوم شخص کی لاش برآمد۔ کیرتر کینال سے سیف آباد کے مقام پر نامعلوم شخص کی لاش برآمد۔ پولیس تھانہ باغ SHO ندیم خان بہرانی کی نگرانی میں کیرتر کینال سے لاش نکالا گیا۔ لاش کی شناخت نہ ہو سکی، مزید تفتیش پولیس کر رہی ہے۔ فٹ فیڈر اور ذیلی شاخوں میں پانی کی قلت، ٹیل کے کسانوں نے نقل مکانی شروع کر دی۔ بلوچستان کے سب سے بڑے نہری نظام فٹ فیڈر کینال کی تحصیل تمبو کی مقصی شاخ، عمرانی شاخ، روپا شاخ، بھاری شاخ، شاخ بولان، شاخ ٹھیپل، شاخ بیدار شاخ سمیت دیگر شاخوں کو اریگیشن محکمہ اب تک بلوچستان ہائی کورٹ کے حکم کے باوجود ٹھیل نہیں کر سکے، جس سے ٹھیل میں لاکھوں ایکڑ کمانڈ کی اراضی بنجر ہونے اور ہزاروں دیہاتوں کے 5000 سے زائد تالاب خشک ہونے سے علاقے میں قحط کا منظر ہونے کی وجہ سے بڑے پیمانے پر قیمتیں جانوروں کے بڑھنے کی وجہ سے کسانوں نے نقل مکانی شروع کر دی ہے، جبکہ باری شاخ ٹیل پر بلوچستان حکومت محکمہ حیوانات کے ہزاروں ایکڑ اراضی منجر ہونے، پانی کی قلت کی وجہ سے باغ ناڑی نسل کے قیمتی گائے بیل بیمار ہونے لگے ہیں۔ کینالوں میں زرعی پانی کے شدید بحران ہونے کے باوجود محکمہ اریگیشن نے فٹ فیڈر کینال میں 7 روز گزرنے کے باوجود ایکسین تعینات کرنے میں ناکام ہو چکی ہے۔ صوبائی وزیر اریگیشن بلوچستان محمد خان لہڑی نے فٹ فیڈر کینال سمیت دیگر شاخوں میں زرعی پانی کی غیر منصفانہ تقسیم کا نوٹس لیتے ہوئے افسران پر شدید برہمی کا اظہار کرتے ہوئے بلوچستان ہائی کورٹ کے فیصلے کے برخلاف فٹ فیڈر کینال بیرون میں غیر قانونی پانی دینے کے لیے ایکسین کیس کو نصیر آباد کو سپرنٹینڈنگ انجینئر فٹ فیڈر کینال عبدالحمید مینگل کی جانب سے لکھے گئے خط کو منسوخ کرنے کے لیے چیف انجینئر کینال قاضی عبدالرزاق کو ہدایت جاری کی، جنہوں نے فوری طور پر خط کو منسوخ کر دیا، جس سے ٹھیل کے کسانوں زمینداروں نے صوبائی وزیر اریگیشن سے تشکر کا اظہار کرتے ہوئے ٹھیل کے کسانوں زمینداروں کو پانی دینے کا مطالبہ کیا ہے۔ یہ تھیں اب تک کی اہم خبریں۔ مزید خبروں اور اپڈیٹس کے لیے ہماری ویب سائٹ اور یوٹیوب چینل وزٹ کریں۔ یہ بلیٹن آپ تک پہنچائی ہے عمر کریم بلوچ نے اور اس کے ایڈیٹر تھے قمبر مالک بلوچ۔ مجھے بلوچستان افیئرز کی ٹیم کے ساتھ اجازت دیجیے۔ شب بخیر۔